पाकिस्तान का जीएसपी प्लस स्टेटस खतरे में पड़ गया। यूरोपीय यूनियन ने खतरे की घंटी बजा दी। पाकिस्तान ने इंसानी हुकूक की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर तशवीश का इजहार, मुआहदे पर नजरसानी की धमकी दे दी। यूरोपीय यूनियन की जानिब से स्पेशल स्टेटस खत्म होने की सूरत में पाकिस्तान को कितने बड़े नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। पाकिस्तान अपना जो जीएसपी प्लस जो ट्रेड स्टेटस था वो लूज कर जाएगा। और मैं आपको यहाँ पे बताता जाऊं कि ये जो जीएसपी प्लस स्टेटस है जो ट्रेड के हवाले से है, जो कि 2023 में एक्सपायर हो रहा है, इसमें पाकिस्तान को तकरीबन 7 बिलियन यूरो पाकिस्तान एक्सपोर्ट करता है। अदरवाइज आई थिंक 3 से 4 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट हो अगर ये स्टेटस पाकिस्तान को ना मिले। रिसेंटली जब टीएलबी वाले इमरान खान साहब को मजबूर कर रहे थे कि पाकिस्तान फ्रांस के साथ ताल्लुकात खत्म करे, तो उनको बताया गया कि 10 अरब डॉलर की पाकिस्तान की एक्सपोर्ट है यूरोपियन यूनियन को। अगर वो एक्सपोर्ट ना गई तो पाकिस्तान में बेरोजगारी हो जाएगी, कारोबार बंद हो जाएंगे, फैक्ट्रियां बंद हो जाएंगी, लोग सड़कों पे आ जाएंगे। और इन चीजों पे आकर के जो है वो टीएलबी को कन्विंस किया गया। वो सारे के सारे जो बेनिफिट्स हो रहे हैं, डॉलर इकट्ठे हो रहे हैं, बहर रख रहे हैं, जदादें बना रहे हैं, पाकिस्तान में वापस पैसा नहीं आ रहा। आप जाके डॉलर इधर के आपको ऊपर जा रहे हैं, रुपीज इधर गिर रहा है, और फिर जाके पैसे किससे मांग रहे हैं? सऊदी अरेबिया से मांग रहे हैं। मतलब अब फिर तो डॉलरों की बारिशें होनी चाहिए थी आपके पास, फिर भी सऊदी से मांग रहे हैं, आईएमएफ के पास जा रहे हैं, और फिर आपके पास पैसे नहीं है। डॉलर 170 में पहुंचा हुआ है। अब मैं आपको दोस्तों बताता हूं कि वो कौन से 3-4 इशू हैं जिनको वो यूरोपियन यूनियन कह रही है कि आप अपना रिकॉर्ड ठीक करें। और उन्होंने अगर मैं कहूं कि वो एक थ्रेटनिंग टोन में, एक जिसे आप कह लें कि एक जो लहजा था वो बड़ा थ्रेटनिंग है। वो क्या जी, कि हमारा मैसेज पाकिस्तान को क्लियर है कि वो जो जीएसपी प्लस स्टेटस है इसको फॉर ग्रांटेड ना लें, ये एक प्रिविलेज है। अब होता क्या है दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं। वो कहते हैं जी हमने तो अपना पार्ट प्ले कर दिया, हम तो आपको अपनी फ्रीडम चीजें दे रहे हैं लेकिन आप नहीं देते। अब होगा क्या, देखें इसके अगेंस्ट में बांग्लादेश, इंडिया और जो बाकी ममालिक हैं वो भी ये लॉबिंग करते हैं कि पाकिस्तान को आप प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट क्यों देते हैं। पाकिस्तान ने ये प्ली ली हुई है शुरू से, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर पिछले 18 साल में 15 साल में जो एक दहशत गर्दी रही, तो पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है उसको रिवाइव करने का मौका दिया जाए, उसमें पाकिस्तान को एक प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाए। अदरवाइज पाकिस्तान के लिए उस तरह compete करना मुश्किल है, क्योंकि हमारे पास एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है रीजनल इकोनॉमीज को या ग्लोबल इकोनॉमीज को compete करने के लिए। सो टैरिफ्स कम कर दिए जाते हैं, जो पाकिस्तान से एक्सपोर्ट जाती हैं बाहर उसके ऊपर यूरोपियन यूनियन टैरिफ कम लगाती है, जिसकी वजह से अपने जो टैक्सेस हैं कम लगाती है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के पास एक एडवांटेज रहता है कि वो उसको उस तरह चीजें compete नहीं करनी पड़ती बांग्लादेश, इंडिया और बाकी जो रीजनल ममालिक हैं और बाकी जो दुनिया के बहुत सारे ममालिक हैं। सो 4 चीजों पे दोस्तों उन्होंने कहा है कि सबसे पहले तो पाकिस्तान को उन्होंने कहा है जी कि आप अपना ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड ठीक करें। आपका ह्यूमन राइट्स, इंसानी हकूक का जो रिकॉर्ड है ये ठीक नहीं है। अब ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि जो ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड है इसमें बहुत बड़ी पैमाने पे डिस्कशन हो सकती है। और दूसरा पॉइंट जो है उन्होंने कहा है जी कि ब्लास्फेमी लॉज पे बात करें। ब्लास्फेमी एक अगेन बहुत बड़ा इशू है पाकिस्तान में। यहाँ भी लोगों को मार दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है ऑन द बेसिस शक की बुनियाद के ऊपर के ये यानी कि एक बहुत बड़ा इशू है पाकिस्तान में, खासकर अहमदीज को, नॉन मुस्लिम्स को अक्सर ये केसेस हमने देखे हैं। और बहुत सारी रिसर्च ने भी साबित किया है कि 99% पाकिस्तानी जो हैं जिनके ऊपर ये केस बने, जो माइनॉरिटीज थे, वो फेक केसेस थे, पर्सनल ग्रज था, इस तरह की चीजें हैं। तीसरा उन्होंने कहा है जी कि जो माइनॉरिटी एंड वुमेन राइट्स हैं उनको आप टेक केयर करें। और ये माइनॉरिटी एंड वुमेन राइट्स वाला बड़ा जेन्युइन मसला है। और चौथा जो है वो आपकी प्रेस फ्रीडम। बेसिकली मैं आपको बताऊं दोस्तों कि ये जो रिसेंटली यूरोपियन यूनियन ने पाकिस्तान को थ्रेटन किया है, बेसिकली जो पिछले साल इसी साल एक यूरोपियन यूनियन के अंदर एक डायलॉग भी हुआ और ये कहा गया कि जी ये स्पेशल ट्रेड अरेंजमेंट जो हमने पाकिस्तान को दिया हुआ है और ये टैरिफ जो है वो 0 किए हुए हैं बहुत सारी प्रोडक्ट्स पे, वो क्योंकि पाकिस्तान ने कमिटमेंट की है कि जो 27 इंटरनेशनल कन्वेंशंस हैं ऑन ह्यूमन राइट्स, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एंड गवर्नेंस, वो पाकिस्तान मेंटेन करेगा। पाकिस्तान ने कहा है कि यूरोपियन यूनियन ने कई दफा कहा है कि भाई हम आपको
نہیں دیکھا کہ آپ لوگ ان چیزوں کو مینٹین کر رہے ہیں اور آپ کا ہیومن رائٹس ریکارڈ ٹھیک نہیں ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ پچھلی اسی اپریل بلکہ یورپین پارلیمنٹ نے ایک ریزولوشن پاکستان کے خلاف پاس کیا تھا کہ وہ جو پاکستان کا جی ایس پی پلس اسٹیٹس ہے اس کی ایلیجیبلٹی چیک کیا جائے. اور مزے کی بات یہ ہے کیونکہ یہاں پہ ریلیجیس مائنورٹیز کے خلاف ایک ڈسکریمنیشن رہتی ہے اور بہت سارے ولنریبل گروپس ہیں, تو جو یہ ایک ایکسیسو, اور پھر دوسرا یہ کہ جو فریڈم آف سپیچ کے اوپر ایک پابندی ہے. اور میں دوستوں ایک بات بتاؤں آپ کو کہ یہ جو ریسنٹ ابھی یورپین پارلیمنٹ نے اس اپریل میں یہ جو ایک ریزولوشن موو کیا تھا, اس کا بیسیکلی یہ فریڈم آف سپیچ کے ساتھ مسئلہ ہے. اور فریڈم آف سپیچ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو میڈیا سے آف ایئر کر دیا جاتا ہے. عمران خان صاحب کی جب حکومت آئی, بہت سارے لوگ ٹی وی والوں کو میڈیا ہاؤسز بند ہونے پڑے اور جرنلسٹ کو فارغ کر دیا گیا, جرنلسٹ سے ان کی ٹویٹس ڈیلیٹ کرائی جاتی ہیں, بہت کچھ اس حوالے سے کیا جاتا ہے کہ اور یہ ابھی ہو رہا ہے جب میڈیا جو کہ حکومت اس وقت جو وقت کی حکومت ہے اس نے میڈیا سے بہت زیادہ ایڈوانٹیجز لیے ہوئے ہیں, لیکن جب وہ پاور میں آئے تو میڈیا کی فریڈم کو مینٹین نہیں کر رہے اور بہت سارے قوانین لے کے آ رہے ہیں جس سے وہ میڈیا سوشل میڈیا کو دبانا چاہتے ہیں, اور آئے روز جو پیمرا ایک اتھارٹی ہے اس کے ذریعے بھی دبایا جاتا ہے. اب یہ جو فریڈم آف سپیچ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کا اگر آپ نے یہ 3-4 چیزوں پہ کام نہ کیا تو ہم جو ہے ریویو کریں گے اس ڈیسیژن کو کہ ہمیں فیبرری 22 میں ہم ریویو کریں گے کہ ہمیں پاکستان کو یہ دینا ہے کہ نہیں دینا یہ اسٹیٹس. اگر پاکستان یہ اپنا پریفرنشل اسٹیٹس کھو دیتا ہے تو یہ پاکستان کی بہت بڑی ناکامی ہوگی, کیونکہ دیکھیں اس وقت یورپین پارلیمنٹ کنسرنڈ ہے کہ یہ جو انسانی حقوق ہیں پاکستان میں وہ اس میں مسائل ہیں. پھر جو ڈیلیگیشن جو آیا انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کو پراپر جو ایکسٹریمزم ہے اس کو بھی ڈیفیٹ کرنا ہے. مزے کی بات تو یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں میجورٹی جو ایکسٹریمزم سے لنک ہے, اور خاص کر جو مائنورٹی رائٹس ہیں اور جو وومن رائٹس ہیں اور پریس فریڈم ہے یہ امپورٹنٹ ہے. آپ کو پتا ہے کہ ریسنٹلی جو پاکستان کی ہیومن رائٹس منسٹری ہے اس نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم ان بچوں کو جو 18 سال سے کم عمر ہوتے ہیں اور ان کو مسلمان کر لیا جاتا ہے, کنورٹ کر لیا جاتا ہے ہندو سے, عیسائی سے اور باقی مذاہب سے, اس کو پنشمنٹ دی جانی چاہیے, ان کو سزا دینی چاہیے ایسے لوگوں کو. لیکن ہوا یوں کہ جو پاکستان کی ریلیجیس افیئرز منسٹری ہے انہوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا کہ نہیں جی اس کے اوپر تو بات بھی نہیں ہونی چاہیے ورنہ پاکستان میں فساد ہو جائے گا. جو ریلیجیس افیئرز کی منسٹری ہے وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے سٹیک ہولڈر سے باتیں کی کہ اس طرح کے قانون سے معاملات پیدا ہوں گے. اگر تو پاکستان میں آلریڈی 18 سال کے کم عمر لوگوں کو اگر کنورٹ نہیں کیا جا رہا تو پھر ڈرنے کی کیا بات ہے؟ ایسی کون سی چیز ہے جو ہمیں روکتی ہے؟ تو پھر یورپین یونین جیسے ممالک جو ہیں اگر وہ ہمارے دیکھیں ایک چھوٹا سا قانون ہے اس کے لیے اگر ہم کروڑوں لوگوں کی زندگیوں کو مشکل میں ڈال دیں, ہم اپنا کاروبار بند کروا لیں, ہم اپنی فیکٹریاں بند کروا لیں, ہم اپنے جو لوگ وہاں سے روزگار کماتے ہیں جو ایکسپورٹ سے پیسہ آتا ہے جو ڈالر اور یورو پاکستان میں آتا ہے وہ بند کروا لیں, تو یہ کون سی عقل والی بات ہے؟ اسی طرح انسانی حقوق کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں اپنے ریکارڈ کو بہتر کرنا پڑے گا کیونکہ وہ سمجھتے ہیں ہمارا ریکارڈ اس حوالے سے ٹھیک نہیں ہے. اور اب دیکھیں دنیا میں بہت سارے ایسے ممالک ہیں جن کا ہیومن رائٹس ریکارڈ ٹھیک نہیں لیکن وہ پرواہ نہیں کرتے دنیا کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی اپنی اکنامی کنڈیشنز ٹھیک ہیں, ہمارے اوپر یہ پریشر آ جاتے ہیں, ہم FATF سے نکلتے ہیں تو ہمیں یورپین یونین پکڑ لیتی ہے, یورپین یونین سے نکلیں گے تو کل کو امریکہ پکڑ لے گا. دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی کیا پرائورٹیز ہے, کیا ہم اپنی اسٹیٹ کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. بھلے بلیسفیمی لاز ہوں یا سیول رائٹ جو ہے وہ سپریشن ہو, یہ جو ہم نے پرٹیکولرلی یہ جو مائنورٹیز کے حوالے سے اور جو میڈیا فریڈم کے حوالے سے یہ جو میجر ایک ڈیبیٹ پاکستان میں ہوئی ہے اور میڈیا کے حوالے سے جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ میڈیا اب وہ اس طرح آزاد نہیں ہے پاکستان میں جس طرح میڈیا پہلے کبھی آزاد ہوا کرتا تھا, اور جس طرح فار ایگزامپل میڈیا مالکان کو تھریٹن کیا جاتا ہے یا جرنلسٹ کو فارغ کر دیا جاتا ہے اور جرنلسٹ کو کسی کے کہنے پہ فارغ کر دیا جاتا ہے. میڈیا اونرز چاہتے ہیں کہ ہم ان جرنلسٹ کو رکھیں لیکن کچھ ایسی طاقتیں ہیں جو نہیں چاہتی کہ وہ جرنلسٹ رہیں. the point here comes in کہ جی یہ جو ایک سچویشن ہے کہ ایک ہم فریڈم آف ایکسپریشن اور جرنلسٹ جو ڈس اپیئر ہو جاتے ہیں
یہ جو چیزیں ہیں یہ یورپین یونین نے اس کو رکھ لیا ہے سامنے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہماری سوورینٹی یا ہمارا ہم نے اپنے جو سوشل کانٹریکٹ ہے اور اپنی جو گلوبل کمٹمنٹس ہیں اس کو کیسے پروٹیکٹ